4 चम्मच हमने डालना है जामे शीरी। गुलाब और संदल के खालिस सरकियात से तैयार करता पानी का एक भी कतरा डालेंगे इसके अंदर। स्ट्रॉबेरी, हाँ ब्लैकबेरी, ठीक। चीनी डाली है मैंने इसके अंदर, 2 कप दूध डाला, मलंगा चीनी, हाँ जी, और साथ में हाफ कप मैंने बेरी डाल दी, हाफ कप से ज्यादा डाल दी, कुछ मैं गार्निशिंग के लिए रख ली है। ये मैंने सोक करके रखा हुआ था। ठीक हो गया तकरीबन। ये मैं इतना सा डालूंगी इसके अंदर। ऑलराइट, ये करशी जामे शीरी आ गया। चीनी आप हस्बे जायका डालना चाहें तो, वरना जामे शीरी खुद से मीठा होता है। ठीक है, ये ले। दो कप में आपने 2 चम्मच मैंने डाल लाइट रिफ्रेशिंग करशी जामे शीरी। ठीक है, और इसके अंदर 4 चम्मच हमने डालना है जामे शीरी। गुलाब और संदल के खालिस सरकियात से तैयार करता पानी का एक भी कतरा इसके अंदर नहीं मिलाया जाता। ठीक हो गया, बिल्कुल खालिस है। अब इसके अंदर हम डालेंगे 1 कप बेरी। और उसके साथ साथ ब्लैक बेरी, ठीक है, अंदर हाँ जी, ये हम ब्लैक बेरी डालेंगे इसके अंदर। स्ट्रॉबेरी, हाँ ब्लैकबेरी, ठीक है। अच्छा नहीं, इसको स्ट्रॉबेरी कहते हैं। नहीं अच्छा, ठीक है। बेरी भी है साथ। अच्छा, हाँ बेरी भी रखी हुई है ना साथ, इसलिए मैं बेरी इसलिए कह रही थी बेरी। और हमने क्या डाला है इसके अंदर? बस चीनी डाली है मैंने इसके अंदर, 2 कप दूध डाला, मलंगा चीनी, हाँ जी, और साथ में हाफ कप मैंने बेरी डाल दी, हाफ कप से ज्यादा डाल दी, कुछ मैं गार्निशिंग के लिए रख ली। लाइट रिफ्रेशिंग करशी जामे शीरी। ये रेसिपी आप भी अपने साथ अभी बना सकते हैं। पाकिस्तान का नंबर 1 फेवरेट करशी जामे शीरी बनता है 100% खालिस सरकियात से। इफ्तार हो या सहर हो, रौनक रमज़ान में लाइट रिफ्रेशिंग करशी जामे शीरी। ये देखिए, ये हम थोड़ा सा 2 गिलास को हम इस तरीके से कर देंगे। एक साइड पे हमने ये डाल दिया, ठीक है, इसकी डेकोरेशन के लिए। ये देखें, ये इसका शेक बन के रेडी हो गया। और थोड़ा सा जो हमारे पास ये बेरीज बची हुई हैं, हम बांटते जाएं और खालिस खुशियां पाते जाएं इनके ऊपर ऐसे। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, ज़बरदस्त। करशी जामे शीरी की तरफ से ये आप बनाएं और इस्तेमाल करें जी। हम एक ब्रेक के बाद मिलते हैं आपको। कि मुफाद परस्ती और ये जो खुलूस है इसका ख़त्म हो जाना, ये क्यों? सबसे पहले तो हम ये बात करना चाहूँगी कि हम उन्हीं लोगों से दोस्तियाँ क्यों करते हैं जिनसे हमें कोई फ़ायदा होता है, कि ये ताकतवर है, इससे दोस्ती बना के रखनी है, जो मर्ज़ी हो जाए। तो शुजात साहब, आप ज़रा बयान कीजिएगा कि क्या गरीब बंदे को मुंह नहीं लगाना चाहिए, फिर छोड़ दें उसको उसके हाल पे, उससे सलाम भी नहीं लेना, बात भी नहीं करना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा खूबसूरत मौजू, और जिस तरह आपने इसको एलेबोरेट किया है कि हमें क्या ऐसे लोगों से ताल्लुक़ ख़त्म कर देना चाहिए। बुनियादी तौर पर हर इंसान जो है वो 3 चीज़ें चाहता है। एक वो इज़्ज़त चाहता है, दूसरा वो तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, और तीसरा वो हमदर्दी चाहता है। ये किसी की मीरास नहीं है, ये इंसान की जिबिल्लत में शामिल है कि आप किसी से बात करें, किसी से लेन देन करें, कोई आपसे मामलात करे, तो वो उसमें सबसे जो गालिब चीज़ वो चाहता है वो आपसे इज़्ज़त चाहता है। दूसरा वो अपना तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, अपनी जान का तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, अपनी माल का तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, अपनी इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, औलाद का, सेहत का तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, सिक्योरिटी। और तीसरी चीज़ जो है जो उसके लिए वो हमदर्दी चाहता है। कोई मुश्किल वक्त आ गया, कोई परेशानी आ गई, बीमारी आ गई, माशी नुकसान हो गया, तो उस वक्त इंसान हमदर्दी चाहता है। अब अमूमी तौर पर ये 3 चीज़ें जो है जब इंसान को नहीं मिलती तो उसके अंदर कुछ रवैये जन्म लेना शुरू कर देते हैं। वो अपने आप को महरूम महसूस करना शुरू कर देता है, वो अपने आप को बेबस महसूस करना शुरू करता है, और ख़ास तौर पर उसमें बेयकीनी, अनसर्टिनिटी आ जाती है कि पता नहीं ये ताल्लुक़ मेरा कायम रहेगा, ये जॉब कायम रहेगी, ये रिश्ता कायम रहेगा। उसमें जब बेयकीनी की कैफियत आती है तो फिर इंसान की नफ्सियात जो है उसको सोचने पर मजबूर कर देती है। और वो सोचता क्या है? वो सोचता ये है कि एक एहसास पैदा होता है कि यार ये इज़्ज़त किन लोगों की है, तहफ़्फ़ुज़ किन लोगों को मुयस्सर है, और हमदर्दी लोग किन लोगों से करते हैं, वो अपने इर्द गिर्द में देखता है। उठते बैठते चलते फिर तो महसूस कर लेता है कि जिनके पास मालो मता है, दौलत है, ओहदा है, कोई मकाम है, लोग उनकी इज्जत करते हैं। अब इस महरूमी के नतीजे में वो अब इस डगर पर चल पड़ता है, और ये बाय चॉइस नहीं जाता, वो ये बाय फोर्स जाता है। वो खुशी से नहीं जाता, वो इंतकाम के लिए जाता है कि अब मैंने पैसा कमाना है, अब मैंने ये ओहदा हासिल करना है, अब मैंने इस मकाम पर पहुंचना है, इसलिए कि फ़लाँ वक़्त में फ़लाँ शख्स ने, मेरे ज़िंदगी के साथी ने, मेरे घर वालों ने, मेरे रिश्तेदारों ने, मेरे दोस्तों ने मुझे छोड़ दिया था,
مجھے نظر انداز کیا تھا، مجھے بے عزت کیا تھا، مجھے وہ توقیر نہیں دی تھی، اب اس کے اندر سب سے جو پہلا نقصان ہوتا ہے اس کے اندر سے ہمدردی کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے۔ اب انسان جب اس میں سے ہمدردی ختم ہو گئی ہے تو اب انسان میں اور جانور میں اب فرق یہاں سے ختم ہو جاتا ہے۔ اب وہ سب کچھ حاصل کر لیتا ہے، وہ دولت بھی لے لیتا ہے، وہ مقام بھی لے لیتا ہے، وہ شہرت بھی لے لیتا ہے، وہ پہچان بھی اس کی بن جاتی ہے، لیکن اس کے اندر کا انسان جو وہ کھوکھلا انسان ہوتا ہے، وہ کھوکھلا انسان جو ہے وہ اس کھوکھلے پن کو کور کرتا ہے اپنی مال و متاع سے، اپنے قد کارڈ سے، اپنے برینڈ سے، اپنے نام سے۔ اب یہ کور کرتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے ساتھ میرا تعلق بنے گا تو میری مدد کرے گا، حالانکہ وہ اتنا مجبور اور بے بس ہوتا ہے کہ پھر آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ نو ڈاؤٹ کہ اس کے پاس دولت ہے، اس کے پاس شہرت ہے، اس کے پاس مقام ہے، اس کے پاس عہدہ ہے، وہ تو اندر سے خود بے بس ہے، کیونکہ اس کے اندر سے ہمدردی کا جذبہ کسی نے بہت پہلے چھین لیا تھا۔ اچھا کاشف صاحب کو بھی ایڈ کروں گی یہاں پہ، مجھے بتائیے گا کہ یہ جو مفاد پرستی ہے یا اپنا فائدہ دیکھنا ہے، یہ جو ہے یہ فطرت ہوتی ہے انسان کی یا پھر خود غرضی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ کو چوتھے رمضان، چوتھے روزے کی بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ بہت خوبصورت موضوع ہے آپ کا۔ میں نے اس کا کیا جواب دینا ہے؟ اس کا جواب اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات نے آلریڈی دیا ہوا ہے۔ سورہ النساء کی آیت نمبر 128 میں عین وہی لفظ ہیں جو ابھی آپ نے فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انسان پیدائشی طور پر خود غرض واقع ہوا ہے، مگر اگلا حصہ آیت کا حال بھی بتاتا ہے۔ فطرتی آپ کہہ رہے ہیں؟ فطرتی، لیکن میں ابھی بتاتا ہوں کہ اگلے حصے میں اس کا علاج بھی بتایا گیا ہے۔ اچھا۔ کہ اگر ایسا ہے تو پھر کیا کرنا ہے۔ پھر ایک اور قرآن مجید میں سورہ بینہ ہے، ان کی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حکم دیا گیا ہے تمہیں کہ خالص ہو جاؤ، کہاں پر؟ اللہ کی عبادت کرنے میں۔ یعنی اگر ایک طرف تمہیں یہ کہا گیا ہے کہ فطری ہے یہ خود غرض ہونا، دوسرے میں کہا گیا ہے، حکم دیا گیا ہے کہ نہیں، اس فطرت سے تم نے اپنے آپ کو ایجوکیٹ کر کے، سمجھ کے، عقل استعمال کر کے، شعور استعمال کر کے، اسلام کو سمجھ کے، قرآن مجید کو سمجھ کے، سیرت طیبہ کو سمجھ کے تم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے رشتوں میں خالص رہنا ہے۔ جو اخلاص ہے یعنی خالص ہونا، وہ اسلام کی روح ہے۔ اسی لیے حدیث قدسی ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے۔ تو نیت کا اخلاص سب سے پہلے بہت ضروری ہے۔ منافقت یعنی قول و فعل کا تضاد کو اسلام نے ہرگز پسند نہیں فرمایا۔ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا بڑا خوبصورت نہج البلاغہ میں قول ہے، فرماتے ہیں ریاکار کا عمل لوگوں کے سامنے بڑھتا ہے، تنہائی میں کم ہوتا ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ کہ جب آپ ریاکاری کرتے ہیں، جھوٹ امیزش کرتے ہیں، خلاص نہیں ہوتا، تو ہو سکتا ہے دوسروں کے سامنے آپ نمبر بنا لیں، لیکن تنہائی میں آپ کے نمبر اس لیے کیونکہ وہاں تو پتہ ہے آپ کو کہ آپ غلط بیانی کر کے آئے ہیں، وہاں آپ کو پتہ ہے اپنے اخلاص نہیں کیا، وہاں آپ کو پتہ ہے خود غرضی دکھائی، وہاں آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے 2 نمبری کی ہوئی ہے۔ اس بڑی خوبصورت حکایت ہے کہ ایک شخص چپکے سے لوگوں کی مدد کیا کرتا تھا۔ کسی نے کہا کہ جناب جب آپ مدد کرتے ہیں تو اپنا نام کیوں نہیں لینے دیتے؟ تو اس نے بڑی خوبصورت بات کی، اس نے کہا جس کے لیے کر رہا ہوں وہ جانتا ہے کہ میں کر رہا ہوں، پھر اپنا نام لے کر اپنی نیکی ضائع کیوں کروں؟ تو ہمیں اپنے آپ کو اجاگر کرنے کے لیے اپنے آپ کو سامنے۔ ڈاکٹر صاحب کیا مفاد پرستی اور خود غرضی جو ہے وہ آپس میں الگ الگ ہے، ان میں کوئی فرق ہے یا پھر ہم اس کو آپس میں ملا دیتے ہیں؟ اس کو بھی مجھے، کیونکہ آپ خود غرضی کی بات کر رہے تھے۔ جی، بات یہ ہے کہ الفاظ، جیسے میں نے کل بھی کہا تھا کہ الفاظ کی آبرو، فکرے کا فقر اور حرف کی حرمت ہم بڑی متاثر کر دیتے ہیں۔ مختلف الفاظ کی مختلف جامعیت ہوتی ہے اس کے اندر، لیکن جو ہمارا آج کا موضوع ہے اس میں یہ دونوں باتیں جو ہیں وہ سیم معنی دے رہی ہیں، مگر پھر فرق ہے۔ میں آتا ہوں ادھر آنے دے مجھے۔ اب ہم نفسیات میں دیکھتے ہیں کہ اس میں فرق کیا ہے۔ جو عدم تحفظ ہے، عدم تحفظ یعنی انسیکیور جب آپ فیل کرتا ہے کوئی شخص۔ نمبر 2، جب خود مرکزیت یعنی سیلف سینٹرنزم، اے پی اے کی بات کر رہا ہوں، اے پی اے کہتا ہے کہ وہ شخص، وہ اشخاص جو نارسسسٹ ہوتے ہیں، خود سے پیار کرتے ہیں،